बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दी एजुकेटर ऑन लाइन क्लासेस में मैं हूं आपकी मौलिमा रज़ीना इमरान, आपको खुशामदीद कहती हूँ। प्यारे बच्चों, आज हम जमात हफ्ता मजमून इस्लामियात बाब चहारम इखलाक व आदाब और हमारा आज का सबक है मेहनत की अज़मत। ये चलते हैं अब हम अपने मशक़ी सवालात की जानिब। हमारा सबसे पहला है तफसीली जवाब दें। सवाल नंबर 1, मेहनत की अज़मत से क्या मुराद है। प्यारे बच्चों, आप लोगों ने तफसीली जवाबात जो हैं वो आपने अपनी नोटबुक पर तहरीर भी करने हैं और याद भी करने हैं। या आप अपनी स्लाइड पर देख सकते हैं कि आपकी स्लाइड पर लिखा हुआ है नोटबुक पर किया जाने वाला काम। तो चलिए चलते हैं हम अपने पहले सवाल की जानिब। मेहनत की अज़मत से क्या मुराद है। जवाब, मेहनत की अज़मत से मुराद ये है कि अल्लाह ताला की दी हुई जिस्मानी व ज़हनी सलाहियतों को पूरी ताकत से इस्तेमाल में लाकर कोई काम करना और उसे हल्का न समझना। इस्लाम में हाथ से काम करके रोज़ी कमाने की बहुत फजीलत है। मेहनत मजदूरी करके रोज़ी कमाने वाले को अल्लाह बहुत पसंद फरमाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला इस बात को पसंद फरमाता है कि अपने बंदे को हलाल रोज़ी की तलाश में मेहनत करता और तकलीफ़ उठाता देखे। अब हमारा है दूसरा सवाल, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी से मेहनत की अज़मत का क्या सबक मिलता है। ये एक्चुअली सवाल नंबर 3 है। सवाल नंबर 1 मैंने आपको अपनी पहली स्लाइड में बता दिया था। सवाल नंबर 2 कट है। सवाल नंबर 2 आपके सिलेबस में शामिल नहीं है। अब हम चलते हैं सवाल नंबर 3 की जानिब। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा हुस्ना। मेहनत की अज़मत रसूल अल्लाह का सबक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा से भी मिलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गिलाबानी और तिजारत किया करते थे। गिलाबानी का मतलब होता है भेड़ बकरियां पालना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ज़ाती काम खुद कर लिया करते थे। बकरियों का दूध धो लिया करते थे, कपड़ों पर पैबंद लगा लेते थे, लकड़ियाँ ले आया करते थे, घर की सफाई कर लिया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबी की तामीर में आम मज़दूर की तरह हिस्सा लिया। ग़ज़वा अहज़ाब के मौके पर खंदक की खुदाई में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमली तौर पर शरीक हुए। दौरे हाजिर के मेहनत कश अफराद के लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी में बेहतरीन नमूना है। अब हम चलते हैं अपने 5वें सवाल की जानिब, जो कि है मेहनत के करने के क्या फ़ायदे हैं। ये सवाल नंबर 5 है। जिस तरह सवाल नंबर 2 आपके सिलेबस में शामिल नहीं है, इसी तरह सवाल नंबर 4 भी आपके सिलेबस में शामिल नहीं है। सवाल नंबर 5 है, मेहनत करने के क्या फ़ायदे हैं। यानी इस सबक के 3 तफसीली सवालात के जवाबात आप लोगों ने अपनी नोटबुक पर तहरीर करने हैं और याद करने हैं। तो चलिए चलते हैं मेहनत करने के फ़वाइद के जानिब। मेहनत के फ़वाइद। मेहनत के बेशुमार फ़वाइद हैं, जिनमें से चंद एक दर्ज झैल हैं। मेहनत करने वाले किसी के मोहताज नहीं होते। नंबर 2, मेहनत करने से खुशहाली आती है। नंबर 3, मेहनत से इज़्ज़त नफ्स में इजाफ़ा होता है। नंबर 4, मेहनत करने से खुददारी कायम रहती है। नंबर 5, मेहनत करने वाला गरूर और तकब्बुर से दूर रहता है। नंबर 6, मेहनत से सेहत अच्छी रहती है। और नंबर 7, मेहनत से मुआशरा तरक्की करता है। तो चलिए चलते हैं अब हम अपने मशक़ी सवालात की जानिब, जो कि हैं मुख्तसर जवाबात दें। ये मुख्तसर जवाबात भी आप लोगों ने अपने नोटबुक पर तहरीर करने हैं। तो सबसे पहला सवाल है, ये है सवाल नंबर 2, मुख्तसर जवाब दें। और इसका पहला सवाल है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत की बरकत से कितने अरसे में बड़ा इनकलाब आया। तो इसका जवाब है 23 साल के अरसे में। सवाल बे, कोई 2 मिसालें दें जिनसे मालूम हो कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने काम खुद करते थे। इसका जवाब है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ज़ाती काम खुद कर लिया करते थे, बकरियों का दूध धो लिया करते थे और कपड़ों पर पैबंद लगा लेते थे। सवाल जीम, खुलफ़ाए राशिदीन के पेशे बताएं। खुलफ़ाए राशिदीन जो हमारे पहले 4 खुलफ़ाए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद जो सबसे पहले खुलफ़ाए राशिद थे वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ थे। फिर दूसरे खलीफ़ा जो थे वो हमारे हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे। तीसरे हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे। और चौथे जो थे वो हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे। तो सबसे पहले पहले खलीफ़ा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कपड़े का कारोबार करते थे। खलीफ़ा दोम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का पेशा तिजारत था। तीसरे खलीफ़ा हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का बहुत बड़ा कारोबार था। आपके तिजारती काफ़िले मक्का मुकरमा से दीगर इलाकों तक जाते थे। चौथे खलीफ़ा राशिद हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मेहनत और मज़दूरी के ज़रिए अपनी रोज़ी कमाते थे।
سوال دال ہے، 3 ایسے انبیاء کرام کے نام بتائیں جنہوں نے گلہ بانی کی۔ جواب حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، یعنی کہ 3 ایسے پیغمبروں کے نام بتانے ہیں جنہوں نے بھیڑ بکریاں پالیں، جنہوں نے جانور پالے، جنہوں نے گلہ بانی کی۔ اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ سوال ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روزگار کا ذریعہ کیا تھا؟ اس کا جواب ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ محنت اور مزدوری کر کے اپنی روزی کماتے تھے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے معروضی مشق کی جانب، جو کہ ہمارے مشتمل ہے MCQs پر۔ تو سب سے پہلے ہے کتاب پر کیا جانے والے کام، یہ آپ لوگوں نے اپنی کتب پر حل کرنا ہے۔ سب سے پہلا ہے سوال نمبر 3، درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ اس میں الف ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزدور کی مزدوری کب ادا کرنے کا حکم فرمایا؟ پسینہ خشک ہونے سے پہلے، پسینہ خشک ہونے کے بعد، کام شروع کرنے سے پہلے یا کام کے دوران؟ تو اس کا درست جواب ہے پسینہ خشک ہونے سے پہلے۔ پھر ہے، کون سے خلیفہ راشد کپڑے کا کاروبار کرتے تھے؟ حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی یا حضرت علی؟ اس کا درست جواب ہے حضرت ابوبکر صدیق۔ جیم، کون سے نبی بڑھئی کا کام کرتے تھے؟ بڑھئی کا کام کرتے تھے یعنی لکڑی کا کام کرتے تھے، لکڑی سے چیزیں بناتے تھے، کارپینٹر جسے انگلش میں کہتے ہیں۔ تو کون سے نبی بڑھئی کا کام کرتے تھے؟ حضرت نوح علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت ہود علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ تو اس کا درست جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام۔ انسان کی عظمت کا راز کس چیز میں پوشیدہ ہے؟ تجارت میں، محنت میں، سیاست میں، ذہانت میں؟ تو اس کا درست جواب ہے محنت میں۔ پھر آخری سے ہے، خودداری کس طرح قائم رہ سکتی ہے؟ کپڑے سیکھ کر، کاشتکاری کر کے، تجارت کر کے، محنت کر کے؟ تو اس کا درست جواب ہے محنت کر کے۔ اب ہم چلتے ہیں خالی جگہ کی جانب۔ خالی جگہ میں سب سے پہلے ہے، اور خالی جگہ کا سوال ہے سوال نمبر 4، خالی جگہ پر کریں۔ اب ہم یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سرخ روشنائی سے یہ ان کے الفاظ لکھے ہوئے ہیں، یہ آپ لوگوں نے اپنی بکس پر لکھنے ہیں۔ معروضی مشق ہے وہ آپ نے اپنی بکس پر حل کرنی ہے، کتب پر حل کرنی ہے، اور جو تفصیلی جوابات ہیں اور مختصر جوابات ہیں وہ آپ لوگوں نے اپنی نوٹ بک پر تحریر کرنے ہیں۔ تو سوال نمبر 4 ہے، خالی جگہ پر کریں، یہ ہمارا معروضی مشق میں آتا ہے۔ اسلام میں ہاتھ سے ڈیش کمانے کی بڑی فضیلت ہے، روزی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد نبوی کی تعمیر میں عام ڈیش کی طرح حصہ لیا، مزدور کی طرح۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیشہ ڈیش تھا، تجارت تھا۔ حضرت ڈیش کو آلات بنانے میں مہارت حاصل تھی، حضرت داؤد کو۔ محنت کرنے سے ڈیش ترقی کرتا ہے، انسان۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے سفر کی دعا کی جانب، یہ آپ کے سلیبس میں شامل ہے۔ سب سے پہلے ہے سفر کی دعا، میں اس کی تلاوت کرتی ہوں، آپ لوگوں نے اس کو یاد بھی کرنا ہے اور آپ لوگوں نے اپنی نوٹ بک میں بھی لکھنا ہے تاکہ آپ کو یاد رہے۔ میں اس کی تلاوت کرتی ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون۔ ترجمہ، اللہ تعالیٰ پاک ہے جس نے اس سواری کو ہمارے قبضے میں دے دیا اور اس کی قدرت کے بغیر ہم اسے قبضے میں کرنے والے نہ تھے، اور بلا شبہ ہم اپنے رب کی طرف جانے والے ہیں۔ اب چلتے ہیں اپنے گھر کے کام کی جانب۔ جس طرح آپ کو اسکول میں کام دیا جاتا تھا، اس طرح آپ کو آج بھی کام دیا جا رہا ہے۔ آپ کا گھر کا کام ہے سبق محنت کی عظمت کے تفصیلی اور مختصر جوابات آپ لوگوں نے اپنی نوٹ بک پر لکھنے ہیں اور یاد کرنے ہیں۔ سبق محنت کی عظمت کے معروضی مشق کتاب پر لکھنی ہے اور یاد کرنی ہے، اور آپ لوگوں نے سفر کی دعا ترجمے کے ساتھ یاد کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔